Rahim and welcome you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड वेलकम यू आफ्टर द ब्रेक. आई होप आप लोग अच्छे से फ्रेश हो गए होंगे मेरी हिदायत के मुताबिक, ताकि ग्रामर जो है वो हम बहुत ही एक्टिव होके और फ्रेश होके पढ़े. सब लोग सीधा सीधा बैठ जाएं कि आज हम क्या करने वाले हैं. तो लेसन नंबर 6 ए की ग्रामर में हम क्या सीखेंगे, तारुफ देंगे अपने हम जो करने वाले हैं ग्रामर इसका. सॉरी, इसमें हम सीखेंगे मजीद फी अफ़आल का तारुफ. मजीद फी क्या होता है ये भी आपको बताएंगे और मजीद फी अफ़आल क्या होते हैं ये. इससे पहले थोड़ा सा एक क्विक रिकैप हो जाए QC1 और QC2 के जो हमने सीखे हैं चीजें. QC1 में हमने सीखे थे सेहतमंद अफ़आल, 4 बड़े ग्रुप से, जिसके फतहा, नसरा, दरबा और समिया. और इन जो अफ़आल थे इनको याद करने के लिए हमने एक छोटा सा जुमला याद किया था ताकि इनमें चारों आ जाएं. उसको एक मरतबा दोहरा लेते हैं. कुरान खोलोगे फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा नहीं तो मार पड़ेगी, दरबा इसलिए सुन लो, समिया. इसके बाद हमने QC2 में किए थे कमजोर अफ़आल और यकसा हुरूफ वाले अफ़आल और हमजा वाले अफ़आल. कमजोर अफ़आल वो थे जिसके रूट लेटर्स में कोई एक लेटर कमजोर. और कमजोर हमने पढ़ा था कि 3 लेटर्स को कमजोर कहा जाता है, अलिफ, वाओ और या. जिनके रूट लेटर्स में इन तीनों में से कोई एक भी मौजूद था उसको हम कमजोर फेल कहते हैं. उन कमजोर फेल को भी याद करने के लिए हमारे पास छोटे छोटे से जुमले थे, जैसे अल्लाह ने देने का वहाबा, वादा किया है वादा, बढ़ के कहा औला, ज्यादा दूंगा ज्यादा, इसलिए दुआ करो दुआ, हिदायत की हदा. फिर यकसा हुरूफ वाले अफ़आल थे जिसमें एक लेटर 2 मरतबा आया था. अच्छा गुमान रखो, वरना नहीं तो भटक जाओगे, वल्ला. और इसके अलावा हमजा वाले अफ़आल थे जिनमें हमजा रूट लेटर था और हमजा कमजोर नहीं होता. हमजा या शुरू में आएगा या दरमियान में या आखिर में. शुरू में हमजा के साथ हमने अमरा और अखजा किया था, दरमियान में हमजा के साथ हमने साला और एंड में हमजा के साथ हमने कराहत. ये वो अफ़आल थे जिनके रूट लेटर सिर्फ 3 थे. अब जो हम पढ़ेंगे मजीद फी, उसमें रूट लेटर्स के साथ कुछ एक्स्ट्रा लेटर भी मौजूद हैं. इनको कहते हैं मजीद फी. मजीद आपको याद होगा हमने ज्यादा का जब टेबल किया था तो मजीद की क्या पोजीशन थी, ज्यादा, यजीदु, जिद, जायदुन ज्यादा करने वाला, मजीदुन जिसको ज्यादा किया गया. तो ये वही मजीद है, मजीद जिसको ज्यादा किया गया, फी ही इसमें ज्यादा किया गया. किसमें ज्यादा किया हमने, हमने इन अफ़आल के रूट लेटर्स में कुछ और हुरूफ को ज्यादा कर दिया. लेकिन जो हुरूफ ज्यादा किए गए हैं वो रूट लेटर्स नहीं बनेंगे, वो रूट लेटर्स नहीं कहलाएंगे. रूट लेटर्स विल रिमेन द सेम 3 लेटर्स. जब रूट लेटर्स की बात होगी तो वो वही 3 होंगे. ये जो बकाया आपको एक्स्ट्रा जो लेटर्स नजर आएंगे वो है मजीद फी, वो उसमें ज्यादा किए गए हैं. और ये जो प्रूफ ज्यादा किए गए हैं ये माजी की पहली चाबी में ज्यादा किए. तो माजी की पहली चाबी में अगर आपको 3 से ज्यादा हुरूफ नजर आएंगे तो वो है मजीद फी. और वो जो ज्यादा लेटर्स आपको माजी की पहली चाबी में नजर आएंगे वो ही ज्यादा सारे टेबल में चले, पूरे माजी के टेबल में जाएंगे, मुजारे के टेबल में जाएंगे, वो सारे चलते रहेंगे थ्रू आउट द टेबल. इसको कहते हैं मजीद फी. 3 लेटर रूट लेटर्स प्लस सम एक्स्ट्रा लेटर्स. Those extra letters can be 1, 2, 3 or more. लेकिन वो रूट लेटर्स नहीं होंगे, रूट लेटर्स वही 3 होंगे. तो जिस फेल के माजी की चाबी के पहले फेल में
3 से एक्स्ट्रा लेटर आपको नजर आएंगे तो वो उसका मजीद फी कहलाता है। जी, अगर किसी को समझ नहीं आया तो मैं दोबारा बताऊं कि मजीद फी किसे कहते हैं। अभी आपको इंशाल्लाह आगे समझ में आ जाएगा, थोड़ी एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताऊंगी तो आप इसको अच्छा से समझ लें। ये मजीद फी सिर्फ ये नहीं कि अरबी में होते हैं, ये उर्दू में भी होते हैं। जैसे हम उर्दू में एक फेल ले लेते हैं, निकला। तंजीम, आपका कैमरा ऑन हो गया है। अच्छा, उर्दू में भी मजीद फेल होते हैं। मिसाल के तौर पर हम उर्दू का एक फेल ले लेते हैं। अब हम उर्दू के फेल का टेबल बनाते हैं। निकला, निकला का मतलब बस कोई निकल गया। इसका हम टेबल कैसे बनाएंगे? वो निकला, सब निकले, आप निकले, मैं निकला, आप सब निकले, हम सब निकले। इसी तरह से वो निकलता है, वो सब निकलते हैं, आप निकलते हैं, मैं निकलता हूँ, आप सब निकलते हैं, हम सब निकलते हैं। निकलो, तुम सब निकलो, मत निकल, तुम सब मत निकलो। निकलने वाला, अब जो निकलने वाला था बस वो निकल गया तो इसलिए उसका इसमें मफूल नहीं है। और निकलना, तो ये निकला से बना। अब हम इसको करते हैं मजीद फी। निकला से हम इसको निकाला बना देते हैं, यानी निकला में हमने एक अलिफ बढ़ा दिया। निकला प्लस 1 अलिफ, निकाला बन गया। अब निकाला से कैसे टेबल होगा? तो हम क्या कहेंगे? उसने निकाला। अब निकला तो खुद था ना, लेकिन निकालने के लिए कोई आपको दूसरा चाहिए। उसने निकाला, उन सब ने निकाला, आपने निकाला, मैंने निकाला, आप सब ने निकाला, हम सब ने निकाला। वो निकालता है, वो सब निकालते हैं, आप निकालते हैं, मैं निकालता हूँ, आप सब निकालते हैं, हम सब निकालते हैं। निकालो, तुम सब निकालो, मत निकालो, तुम सब मत निकालो। निकालने वाला, अब निकालने वाला जब मौजूद है तो फिर यकीनन जिसको निकाला गया वो भी मौजूद है। किसी को तो निकाला है ना निकालने वाले ने, तो निकालने वाला और जिसको निकाला गया और निकालना। तो निकला का मजीद फी बन गया निकाला, उसमें हमने एक अलिफ को ऐड। अब अगर हम इसमें कुछ और ऐड करते हैं, निकला के बाद निकाला है, कुछ और वर्ड ऐड करते हैं, जैसे निकलवाया। निकलवाया भी तो एक फेल हो सकता है ना। तो अब इसका टेबल करते हैं। उसने निकलवाया, सब ने निकलवाया, आपने निकलवाया, मैंने निकलवाया, आप सबने निकलवाया, हम सबने निकलवाया। वो निकलवाता है, तो सब निकलवाते हैं, आप निकलवाते हैं, मैं निकलवाता हूँ, आप सब निकलवाते हैं, हम सब निकलवाते हैं। निकलवाओ, तुम सब निकलवाओ, मत निकलवाओ, तुम सब मत निकलवाओ। निकलवाने वाला, जिसे निकलवाया गया। एक तो था ना खुद निकला, एक निकाला, मैं खुद निकल गया, मैं खुद निकल गई। एक मैंने निकाल दिया, मैंने कोई चीज उठाई और मैंने उसको बाहर निकाल दिया। और एक है निकलवाया, खुद नहीं निकाला, किसी से कहा कि इसको बाहर निकाल दो। तो एक निकलवाने वाला हो गया, और एक जिसको निकलवाया गया वो हो गया। और निकलवाना, तो आपने देखा कि निकला से हमने दो मजीद फी बना लिए। निकला में एक अलिफ ऐड किया तो निकाला बन गया। उसमें हमने फिर एक या और अलिफ ऐड किया तो निकलवाया बन गया। तो निकलवाया से भी बन गया। तो निकला प्लस निकाला प्लस निकलवाया, तो ये आप देखें तीन नून, काफ और लाम, इसके रूट लेटर्स क्या थे? निकाला के, अब निकलवाया है, इसी तरह से निकला था, ठीक है ना, इसी तरह से निकाला था। इनमें कॉमन क्या चीज थी? जो रूट लेटर इसके हम देखेंगे वो है नून, काफ और लाम। तो इसका जो ये नून काफ लाम है, ये रूट लेटर अगर आप इसे समझें तो निकला इसका सलासी मुजर्रद हो गया, सुलासी मुजर्रद। उसके बाद निकाला इसका एक मजीद फी, और निकलवाया इसका दूसरा मजीद। तो मजीद फी इसको कहते हैं।
آپ نے روٹ لیٹرز کے ساتھ کچھ ایکسٹرا لیٹرز کو ڈالا اور وہ جیسے پہلے میں نکالا میں تھا وہی سارے میں چلا، پھر نکلوایا میں تھا پھر اسی طرح سے. تو اردو میں بھی آپ کو سمجھانے کے لیے کچھ اور میں ورڈس کہتی ہوں تو ان کو آپ دیکھیں گے وہ اس کے مزید بھی بن جائیں گے. جیسے کھایا ہے، کھایا کا اس نے کھایا، ہم نے کھایا کھایا کھایا. پھر ایک ہوتا ہے کھلایا اور ایک ہوتا ہے کھلوایا. تو یہ تین اس کے بن جائیں گے. اسی طرح سے پیا کا دیکھیں تو پیا، پلایا، پلوایا. گرا، گرایا، گروایا. اٹھا، اٹھایا، اٹھوایا. تو ایسے ایک ہی بات ہے اس کے ساتھ ساتھ ایکسٹرا ورڈ آ رہے ہیں. جیسے آپ کو جو اس میں آپ کو ریڈ میں نظر آ رہے ہیں وہ ایکسٹرا لیٹر ہیں، وہ اس کے مزید کی ہیں. جو پہلا کالم ہے اس کے مزید. جی مزید فی کا کانسیپٹ آپ کو سمجھ میں آیا؟ یہ بہت اچھی طرح سمجھ میں آ گیا. الحمد للہ. کسی کو نہیں سمجھ میں آیا تو بتا دیں، کیونکہ اگر پہلی دفعہ آپ کو بیسک آپ کو اس کی سمجھ آ گئی تو پھر انشاءاللہ مشکل نہیں ہوگی. نو آئی ازیوم کے سب کو سمجھ میں آ گیا، کچھ کوئی نہیں بولا تھا. اچھا اب مزید فی کی ایک بات یہ ہے کہ اب یہ مزید فی آئیں گے کہاں پر، ان کی پوزیشننگ کیا ہوگی. مزید فی اب آپ کو پتا نہیں کہ عربی کے جو 3 لیٹر ہیں ہمارے، جو 3 روٹ لیٹرز ہوتے ہیں، فا، عین اور لام. تو یہ جو ایکسٹرا لیٹرز ہیں یہ کہاں آئیں گے؟ یہ یا شروع میں آئیں گے یا ایک کے بعد آئیں گے یا دوسرے کے بعد آئیں گے. ان کی کوئی نہ کوئی پوزیشن بنتی جائے گی اکارڈنگ. ٹھیک ہے. تو جو زائد حروف ہوں گے وہ ماضی میں آئیں گے تو وہ ماضی کے پورے ٹیبل میں چلیں گے، وہ مضارع کے پورے ٹیبل میں چلیں گے. اور یہ جہاں جہاں بڑھائے جائیں گے اس کا بھی ایک پیٹرن ہے وہ آپ کو پتہ ہے. اور بے شمار مزید فی افعال ہیں اور یہ بہت انٹرسٹنگ ہوتے ہیں. کئی لوگ جو ہیں ان کو مزید فی کی جگہ لذیذ فی بھی کہتے ہیں کہ یہ بہت لذیذ ہوتے ہیں، بہت مزیدار ہے کے ساتھ. تو ہم 5 پڑھیں گے شروع، 5 قسم کے جو بہت زیادہ آئے ہیں. تقریباً 8,200 مرتبہ آئے ہیں تو 9,000 لائنیں بنتی ہیں نا، تو یہ تقریباً ہر لائن میں ایک مرتبہ ایک مزید فی آپ کو نظر آئے. آج سے آپ مزید فی پہچانیں گے تو آپ کو دکھے گا جب آپ صفحہ کھولیں گے نا آپ کو صرف مزید فی نظر آئیں گے. تو فعل ماضی کی چابیاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے ہے. فا، عین اور لام بیسک جو ہمارے 3 روٹ لیٹرز ہیں ایک کالم میں یہ ہیں، اور دوسرے میں جو اس میں ایکسٹرا چیزیں کی گئی ہیں وہ بتائی گئی ہیں. پہلے مرحلے پر پہلا جو فعل بتایا گیا ہے وہ ہے آپ کا، تو آپ دیکھیں کہ آپ کو تشدید نظر آ رہی ہے. پہلے تو اس نے لکھا ہے اور اب یہ لکھ نہیں رہی ہے پینسل پہ. کیا ہو گیا something went wrong or right. بہرحال کوشش کرتے ہیں ایسی کرنے کی. فرسٹ میں آپ دیکھیں گے آپ کو تشدید نظر آ رہی ہے. تشدید عربی زبان میں تب آتی ہے جب ایک لیٹر 2 مرتبہ آتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو یہ پہلا گروپ ہے اس میں عین کلمہ 2 مرتبہ آیا ہے. سمپل فعلا سے فعلا ہو گیا ہے. یہ عین کلمہ 2 مرتبہ آیا ہے. تو روٹ لیٹرز کیا ہوں گے اس کے؟ فا پلس عین پلس عین پلس لام. اوریجنل تو 3 ہی ہے، ایک اس میں عین کلمہ یا عین لیٹر جو ہے وہ ایکسٹرا ہے. سیکنڈ گروپ میں آپ دیکھیں گے کہ ایک الف بڑھایا گیا ہے فا کے بعد، فا الا. یہ اس پیٹرن پر آئیں گے. ایک الف بڑھایا گیا ہے فا کے بعد. تیسرا جو گروپ ہے اس میں حمزہ بڑھایا گیا ہے. نوٹڈ دس از ناٹ الف، دس از حمزہ، کیونکہ یہ شروع میں آ رہا ہے. الف کبھی شروع میں نہیں آ سکتا، یہ تو آپ کو پتا ہے نا. تو حمزہ بڑھایا گیا ہے اور حمزہ فا سے بھی پہلے بڑھایا گیا. تو
تو یہ پیٹرن بنے گا افعلا کا پیٹرن. اس کے بعد جو فورتھ گروپ ہے اس میں دو چیزیں بڑھائی گئی ہیں. شروع میں تا بڑھایا گیا ہے اور عین کلمہ جو ہے اس کو ریپیٹ کیا. 2 مرتبہ عین کلمہ آ رہا ہے, شروع میں تا اور ایک عین کلمہ ایکسٹرا. 5ویں گروپ میں حمزہ سین اور تا بڑھایا گیا ہے شروع میں, اینڈ میں کچھ نہیں بڑھایا گیا, فا کے بعد کچھ بھی نہیں بڑھایا گیا, سب کچھ فا سے پہلے بڑھایا. تو یہ جو ریڈ آپ کو نظر آ رہا ہے دس از آل جو کہ بڑھایا گیا ہے. جی ٹھیک ہے, سمجھ گئے آپ لوگ. ابھی آگے مثالیں آئیں گی تو انشاءاللہ آپ لوگ اور اچھا اس کو سمجھتے ہیں. جیسے علمہ, آپ نے پڑھا ہوا نا بہت مرتبہ علمہ, اس نے جانا. علمہ سے بن گیا ہے علامہ. علامہ میں کیا ہے, لام 2 مرتبہ ہے, لام پہ تشدید ہے, اس کا مطلب ہے کہ لام 2 مرتبہ آیا. جب لام 2 مرتبہ آئے گا تو ہم اس کو تشدید سے ظاہر کریں. علمہ اس نے جانا, اور علامہ کا مطلب ہوگا اس نے سکھایا. میننگ بھی چینج ہوگا, جب یہ مزید بھی بنیں گے تو آبویسلی ان کا میننگ چینج ہو جائے گا, کیونکہ ورڈ تو وہی نہیں ہے نا, ورڈ تو ڈفرنٹ ہو گیا. ایک سیکنڈ میڈم, ایک کوشچن ہے. جی جی یہ جیسے مزید فی میں حرکت بدل گئی ہے, مطلب جیسے پہلے میں ماضی میں علمہ تھا نا, اب اس جی میں جی علامہ, تو یہ ہو سکتا ہے, مطلب ایسا پاسبل ہے جیسے اس میں دکھا رہے ہیں؟ نہیں, یہ ورڈ ہی ڈفرنٹ ہے نا, حرکت کا اس سے علمہ سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, سوائے سے کہ روٹ لیٹر سیم ہے. علمہ از اے ڈفرنٹ ورڈ اینڈ علامہ از اے ڈفرنٹ ورڈ. ابھی اور آئیں گے عین لام اور میم روٹ لیٹرز کے ساتھ, تو ان کے اور ڈفرنٹ میننگ ہوں گے, وہ ڈفرنٹ ورڈ ہوں گے. اٹ از ناٹ دا سیم ورڈ کہ اس میں زیر ہے تو یہ بدل کے زبر ہو گیا, وہی ورڈ نہیں ہے یہ, اٹس ناٹ دا سیم ورڈ, ٹھیک اٹس اے ہے, ڈفرنٹ ورڈ. ٹھیک ہے, تھینک یو. اس لیے وہ اس میں حرکتیں بھی ڈفرنٹ ہوں گی اور میننگ بھی بہت ڈفرنٹ ہوگا. اسی طرح سے حسبہ, حسبہ آپ کا ٹرائی لٹرل ہے جس کا مطلب ہوتا ہے گمان کیا, اور حاسبہ جو ہے اس میں ایک الف ایکسٹرا آ گئی ہے, تو حاسبہ جب آ جاتا ہے تو اس کا مطلب ہو جاتا ہے اس نے حساب لیا یا اس نے محاسبہ کیا. تو یہ آپ دیکھیں نا, میننگ ہی چینج ہو گیا. ڈاکٹر رکشندہ, ایکسکیوز جی می, جی جی یہ اردو میں جو آپ نے بتایا تو اس میں تو مطلب الگ نہیں ہو رہے ہیں نا, وہ تو اردو کا تھا نا, اس میں تو مطلب نہیں میرا الگ کہنے کا ہونے سے. مطلب ہے کہ جی جی عربی اور اردو میں فرق ہے. بالکل فرق ہے, 2 الگ زبانیں ہیں, 2 الگ زبانیں ہیں, 2 الگ ان کی ووکیبلری ہے, 2 الگ ان کی ریکوائرمنٹ ہے, سب کچھ الگ ہے. وہ تو ہماری کیونکہ زبان ہے ایسی, تو ہم اس کو بار بار اس سے ریلیٹ کرتے رہتے ہیں سمجھانے کے لیے. جن کی اردو زبان نہیں ہے وہ تو ایسے نہیں کرتے نا, وہ تو بس ایسے ہی اس کا کام چلا. ٹھیک ہے, تو حسبہ سے بن گیا حاسبہ, اس میں آپ کو ایک الف ایکسٹرا نظر آ رہی. پھر تھا سلیمہ. سلیمہ کا مطلب ہوتا ہے وہ سلامت رہا. ٹھیک ہے, اور اس کا مزید بھی ہے اسلمہ, ایک حمزہ شروع میں آ گیا. اسلمہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے فرما برداری کی. یہ دیکھیں یہ ٹوٹلی ڈفرنٹ میننگ ہے. تو میننگ کو نہیں کنفیوز کرنا ہے آپ نے کہ وہ جب اس کا مزید بھی آیا ہے تو اس کا میننگ ویسا ہی ہوگا. میں بھی کچھ ایسے ورڈز ہوتے ہیں جن کا میننگ ویسا بھی ہو سکتا ہے, اس سے ملتا جلتا, بٹ ہر دفعہ نہیں ہے ایسا, بہت اپوزٹ میننگ بھی آئے گا. تو سلیمہ وہ سلامت رہا, اور اسلمہ وہ ایمان لایا, اس نے فرما برداری کی. ٹھیک ہے, اس معنوں میں آتا ہے فرما برداری کرنے کے معنوں میں. اس کے بعد ہے خلفہ. خلفہ کا مطلب ہے وہ پیچھے آیا. ٹھیک ہے, اور اختلافہ کا مطلب ہے اس نے اختلاف کیا. تو اس میں ایک حمزہ ایکسٹرا ہے شروع میں اور ایک تا ایکسٹرا ہے بعد میں. تو جو ریڈ سے آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ میری پینسل آج کام نہیں کر رہی, آئی ڈونٹ نو اس کے ساتھ کیا ہوا. ابھی شروع میں اس نے کچھ لکھا بھی اور اب پتہ نہیں کیا ہوا, اب نہیں لکھ پا رہی ہوں میں. تو یہ آپ کو ایکسٹرا جو ریڈ سے لکھے ہوئے ہیں وہ ایکسٹرا ورڈز ہیں جو 3 روٹ لیٹرز میں ایکسٹرا ڈالے گئے ہیں.
नेक्स्ट इज गफरा. गफरा का मतलब है उसने बख्शा, और इस्तगफरा का मतलब है उसने बख्शिश तलब की. गफरा उसने बख्शा और इस्तगफरा उसने बख्शिश तलब. तो मीनिंग में डिफरेंस आपने नोट किया. रूट लेटर्स, सेम रूट लेटर्स विद एडिशन ऑफ फ्यू अदर लेटर्स. तो ये बन गया आपके मजीद थी. अब हम इन मजीद थी को और भी देखेंगे. अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ तक आप लोग क्लियर है सबको? जी जी जी. ठीक है ना, तो हम आगे चलते हैं. हसीबा का आपने क्या मतलब बताया? जी, हसीबा का मतलब क्या बताया था आपने? गुमान करना. जैसे जन्ना होता है ना, गुमान करना. और अच्छा। हासबा यानी Same. उसका हिसाब किया, उसने हिसाब उसका लिया. हिसाब लिया. हाँ जी, उसने हिसाब लिया, उसने मुहासबा किया, अकाउंटेबिलिटी की. अच्छा, एक बात मैं पूछना चाहता हूँ, हो सकता है मैं गलत हूँ, मेरी थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि जी ये जी. हम क्यों, मतलब अलिमा अल्लमा जब मतलब भी अलग है और सब कुछ अलग है, तो हम इसको एक मजीद ब्रांच फी ही मजीद फी ही करके क्यों पढ़े हैं? हम मतलब उसको सादा सादा उसी तरह क्यों नहीं पढ़ते जिस तरह अलिमा पढ़ा, अल्लामा का भी मतलब जान के बस पढ़ लें? उससे लिंक क्यों पैदा कर रहे हैं? कोई वजह होगी? उससे लिंक इसलिए पैदा कर लेंगे, दे बोथ हैव द सेम रूट लेटर्स. सेम रूट लेटर्स से ही हम मजीद फी बनाते हैं. और ये मतलब ग्रामर की क्लासिफिकेशन है. उसको हम ऐसे अगर सीखेंगे ना, कि आपको कहेंगे अल्लामा सीखिए, फिर उसके, तो आई थिंक वो मुश्किल होगी. जब एक फॉर्मूला आपके पास आ जाएगा कि ये कैसे बनता है, तो फिर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी. अच्छा, बज़ाहिर तो ये नहीं लग रहा कि ये बनाया गया, ये तो ऐसा लग रहा अलग से, जैसे हसेबा का अपना एक मतलब है गुमान किया, और जी हासबा का अपना एक मतलब है कि उसने हिसाब लिया. जी और बिल्कुल. इसी तरह जो है वो सलीमा का है असलमा, कि सलीमा का मतलब ये है वो सलामत रहा, और असलमा का मतलब है कि उसने फरमाबरदारी की. तो जी मतलब जी भी बिल्कुल ही अलग है. और जी. मतलब मेरी ये समझ में बात नहीं आई कि वो जब बिल्कुल ही अलग है तो ये आपस में इससे इसको क्यों बनाया जब मतलब भी नहीं, अलग है? हम बना नहीं रहे हैं, ये ऑलरेडी बने जी हुए हैं. हम जी जी बना जी, नहीं वही रहे मैं हैं. था. हम बना बिल्कुल भी नहीं रहे हैं इनको. हम सिर्फ ये इससे उसको रिलेट कर रहे हैं, क्योंकि अरबी जबान में सारा खेल ही इन रूट लेटर्स का है. जितना आप ग्रामर पढ़ेंगे ना, ये रूट लेटर्स आपको इस्म के बहुत सारे टेबल्स में नजर आएंगे, आपको अफाल में नजर आते रहेंगे. तो ये रूट लेटर्स पे ही सारी जो आप समझे कि ग्रामर की बिल्डिंग है ना, ये उसके बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं. तो फा एंड लाम इज द क्या कहते हैं उसको, बुनियाद है, उसकी फाउंडेशन है. तो ये जो वही रूट मैं लेटर्स उसी होते हैं. में थोड़ा सा आगे आगे इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा मेरे. जी जी, आपको मेरा समझ ख्याल मैं आएगा. उसी में कंफ्यूज हूँ कि जब ब्रांच वो इसका रिलेट कैसे हो गया, जैसे अलिमा अल्लमा, मतलब भी बिल्कुल अलग है और चीज़ भी बिल्कुल अलग है, तो हम उसको उसके बुनियादी अल्फाज जैसे ऊपर लिखा हुआ, जैसे उर्दू में इन पांच पांच किस्म के मजीद फी, तो अब किस्म जो है ये एक साम वाली किस्म है, यानी काइंड. और ठीक है. अब कसम एक कसम है जो कसम उठाते हैं. अब हम जी ये कहें कि भाई इसके रूट लेटर सेम है, ये कसम ये किस्म है वो कसम है, जी जी तो जी ऐसा बिल्कुल. मतलब कुछ समझ में नहीं आई ये वाली बात. जी, बाद दफा रूट लेटर्स एक ही होते हैं, इसीलिए वो उर्दू का टेबल किया था ना, निकला, जी निकाला, निकलवाया. तो तीनों जो है वो डिफरेंट एक्शन से विद सेम, ऑलमोस्ट सेम वर्ड. तो इसमें ठीक है रूट इंशाल्लाह. लेटर, जी रूट लेटर सेम है. आपने देखा ना कि रूट लेटर सेम के साथ बताना ये चाह रहे हैं. आपको याद होगा QC1 में पहली क्लास में ये बताया था कि अगर आप रूट लेटर्स को जान लेंगे, जो कि सिर्फ 1850 थे, तो आप सारे अल्फाज को जान लेंगे. यानी अगर आपको पता होगा कि एन लाम मीम, अब ये सॉरी, ये मेरी पेंसिल, या तो मैं इसको एक दफा बैक जाऊं सारी स्लाइड पे और फिर इसको ट्राई करूं. रूट लेटर्स को उसमें बताया गया था ना कि अगर आपके पास एक रूट लेटर होगा, तो आप उस एक रूट लेटर से बहुत सारे वर्ड्स बना सकते हैं. जैसे उसमें भी मिसाल जो है वो इसी की थी, एन लाम और मीम से. तो उससे एक अल्लामा बना था, एक अलिमा बना था, एक ताल्लामा बना था, एक तालीम बना जी था, जी एक जी अल्लामा बना था. तो मकसद ये था कि तीनों चारों पांचों जितने भी अल्फाज बन रहे थे, उन सब में एन लाम और मीम कॉमन था. अब आपको एन लाम और मीम पता है कि ये एक टाइप का रूट लेटर होता है. तो
آپ کوئی ایسا ورڈ دیکھیں گے جس کے اندر آپ کو یہ 3 لیٹر نظر آ گئے اپارٹ فرام ادر لیٹرز، تو آپ پہچان لیں گے کہ یہی روٹ لیٹرز. چلو سمجھ گیا. اس کا مطلب یہ کہ مطلب کوئی بھی ہو، اس کے میننگ کوئی بھی ہو، مطلب کوئی بھی ہو، مطلب اچھا different تو ہوگا. 3 الفاظ جب ایک جیسے مل گیا اس کا مطلب روٹ لیٹر سیم ہے اگر تو یہ روٹ اس سے لیٹر لنک ہے. اس سے لنک اتنا ہی ہے کہ بس اس کے روٹ لیٹر ہے. مطلب یہ کہ جیسے ہم کہتے ہیں نا ہم سب بابا آدم سے لنک ہیں، ہم سب حضرت آدم سے لنک ہیں، یہ بس ایسی بات ہے کہ وہ سب اس روٹ لیٹر سے لنک ہیں. ٹھیک ہے، ان کا آپس آگے میں سمجھ میں آ گئی. میننگ وائز کوئی تعلق نہیں ہے، ان کا خاندان الگ ہے، ان کا جی میننگ جی الگ ہے، ان کی اپلیکیشن الگ ہے، ان کا یوز الگ ہے، یہی بٹ ان کا بابا آدم ایک ہی ہے. تو بس ان کا روٹ لیٹر ایک ہے، ایسے سمجھ لیجیے آپ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلیں. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خوش. تو یہ جو 5 قسم کے مزید فی ہم نے ابھی دیکھے کہ کیا کیا ان میں زیادہ ہوا، تو ان 5 قسم کے مزید فی کو ہم 2 جملوں میں سیکھتے ہیں تاکہ ہمیں یاد رہے. جو مثال کے طور پر نہیں، کیونکہ وہ فا عین اور لام کے ساتھ جو ہے نا اس کے ساتھ جملہ بنے گا نہیں، تو ہم بجائے اس کے کہ فعلا، افعلا، تفاعلا اور تفعلا اور استفعلا کر کے یاد کریں ان کو، وہ مشکل ہو جائے گا یاد کرنا. ہم اس کو ایک سیمپل کا مزید فی کا ورڈ لیتے ہیں، مزید فی کا فعل لیتے ہیں اور اس کا ایک سینٹینس بنا دیں. جیسے ہم نے فتح والا بنایا تھا ایک سینٹینس، تو یاد ہو گئے تھے. ایسے ہمیں یہ ایک پیٹرن ہم یاد کریں گے. تو علامہ کا مطلب ہے اس نے سکھایا، تو اس کا جو مصدر بنے گا وہ ہوگا تعلیم، یعنی کہ سکھانا. علامہ اس نے سکھایا، تو مصدر کام کا نام کیا ہوگا؟ سکھانا یعنی تعلیم. جیسے فتح اس نے کھولا تو فتح کھولنا، نصرہ اس نے مدد کی تو نصر مدد کرنا. اسی طرح سے قالا اس نے کہا تو قول کہنا. علامہ اس نے سکھایا، تعلیم سکھانا. ہم کام کے نام کے ساتھ اس فعل کو یاد کریں. علامہ اس نے سکھایا، تعلیم سکھانا. دوسرا ہے حاسبہ، اس نے محاسبہ کیا، محاسبہ. ٹھیک ہے، حاسبہ محاسبہ. تیسرا ہمارا تھا اسلامہ، وہ اسلام لایا یا اس نے فرما برداری کی تو اسلام، وہ اسلام لایا، اسلام ہو گیا. اب یہ 3 ہمارے بن گئے، تعلیم، محاسبہ اور اسلام. ہم اسے اردو میں بول رہے ہیں اس لیے ان نہیں لگا رہے ہیں. تو اس کے لیے جملہ بنائیے، تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. یاد کرنے کے لیے تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. ٹھیک ہے، تو اب اس کو فعل کے ساتھ ملاتے ہیں ہم. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علامہ، حاسبہ، اسلم. تو علامہ، حاسبہ، اسلمہ سے ہمارا جملہ بنا تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت. ایک مرتبہ پھر، تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علامہ، حاسبہ، اسلم. یہ جملہ یاد ہو گیا الحمدللہ. اگلا جملہ ہے ہمارا اختلافہ اور استغفارہ کے بارے میں. اختلافہ اس نے اختلاف کیا، اختلاف کرنا. اسی طرح سے استغفارہ اس نے مغفرت طلب کی اور استغفار مغفرت طلب کرنا. دس از استغفار ناٹ استغفار یا استغفار جو ہم غلط بولتے ہیں. استغفار دونوں میں زیر ہے. اس کو ہم جملہ بنائیں گے اس کا کہ اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. آپس میں اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلافہ، استغفارہ، یہ ایسے ہو جائے گا. تو اب دونوں جملے ہم ملائیں گے تو ہو جائے گا ہمارا جملہ کہ تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. علامہ، حاسبہ، اسلم. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلافہ، استغفار. تو ایسے آپ کو یہ جو 5 مزید بھی ہیں ان کے افعال کی چابیاں یاد ہو گئی، ماضی کی پہلی چابی یاد ہو گئی اور ساتھ ساتھ ان کے مصدر بھی یاد.
अल्लामा से तालीम, हासबा से मुहासबा, असलमा से इस्लाम, इख्तलाफा से इख्तिलाफ, इस्तगफरा से इस्तिगफार। तो ये 5 मजीद थी और ये तकरीबन 8200 मरतबा आए हैं। ऑलमोस्ट आप समझिए कि हर लाइन में ऑलमोस्ट एक मौजूद होता है। अगले जो हमारे लेसन्स होंगे उसमें हम इंशाल्लाह इन्हीं औज़ान पर आने वाले मजीद की जो अफ़ाल हैं उनकी मश्क करेंगे, उनकी हम प्रैक्टिस करेंगे। तो ये जुमला आपने पक्का याद कर लेना है और उसके बाद हम नेक्स्ट इंशाल्लाह चलते हैं अपने अगले लेसन की तरफ। 6B में जो हमारा ग्रामर है उसमें हम क्या सीखेंगे। सो फार सो गुड। आई होप जी हाँ, थैंक यू। शुक्र है। चलें जी, 6B में हम सीखेंगे अल्लामा। हमारा पहला मजीद फी है अल्लामा। सीखने सिखाने की बात हम सबसे पहले करेंगे ना, पहले सिखाएंगे। इसको गौर से देखिए, ये है हमारा वर्ड क्लाउड। आई होप दिस वर्क्स नाउ। ये वर्ड क्लाउड देखिए, इसको गौर से देख रहे हैं आप लोग। इसमें आपको जो लफ्ज नजर आ रहे हैं ये सब के सब वो हैं जो अल्लामा के पैटर्न पर आए हुए हैं, नोट करके पैटर्न। चलें जी, ये वर्ड क्लाउड आप देख रहे हैं, इसमें जितने वर्ड्स आपको दिख रहे हैं दे आर ऑल ऑन द सेम पैटर्न लाइक अल्लामा। और जो मोटा वर्ड लिखा हुआ है सबसे ज्यादा, जो बोल्ड लिखा हुआ है वो ज्यादा मरतबा है। इसका मतलब है कज़्ज़बा सबसे ज्यादा मरतबा है, नेक्स्ट नंबर पे नज़ला है। फिर आप अकॉर्डिंग टू साइज आप देख सकते हैं कि वो कितना फ्रीक्वेंटली कुरान में इस्तेमाल हुआ है, और ये सब अल्लामा के पैटर्न का है। ये हम अभी रिपीट कर चुके हैं। और 3 हरूफ वाले मादे को दोबारा से हम देख लेते हैं कि ये कैसे बनते हैं। सॉरी, बनते नहीं है, मतलब ये कैसे होते हैं। बनना इज आई थिंक नॉट अ राइट वर्ड टू यूज। कैसे ये होते हैं, जैसे कि अलेमा है, अलेमा से अल्लामा, इसमें तशदीद ज्यादा है। सलेमा से असलमा, इसमें एक हमजा ज्यादा हो गई है, तो इसको हम मजीद सीखेंगे। रूट लेटर असलमा का कोई पूछे तो आपने सीन लाम मीम ही बताना है। अल्लामा का रूट लेटर एन लाम मीम है, एन लाम लाम मीम नहीं है। चौथा लेटर, पांचवा लेटर या छठा लेटर जो भी होगा उसको आपने रूट लेटर नहीं समझना है। रूट लेटर 3 ही होते हैं, इसलिए इसको मजीद भी कहते हैं कि इसमें 1 लेटर, 2 लेटर या 3 लेटर हम ज्यादा करते हैं। ये हमारा जुमला बार बार आएगा, बार बार हम करेंगे कि तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है, या इस्लाम की बुनियादों में से है। व्हाटएवर यू वांट टू से, जो भी तरह से आप इसको याद कर लीजिए, दोनों जुमले ठीक हैं। अल्लामा, हासबा, असलमा, और इसके बाद इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिगफार कीजिए। तो इख्तलाफा इस्तगफर। तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। अल्लामा, हासबा, असलमा, इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिगफार कीजिए। इस्तगफरा, सॉरी, इख्तलाफा एंड इस्तगफरा। आज हमारा जो सबक है वो है अल्लामा। अल्लामा का मतलब है उसने सिखाया। मिसाल के तौर पर एक टुकड़ा है, व अल्लमा आदमल अस्माअ कुल्लहा, और उसने सिखाया या सिखाए आदम को नाम तमाम के तमाम, और उसने आदम को तमाम नाम सिखाए। ये हम पढ़ चुके हैं QC2 में ये आयत। अल्लामा का जो है इसको हमने फाला का जैसे टेबल था, जैसे पहले टेबल हम कर चुके हैं, इट इज एग्जैक्टली लाइक दिस। ये जो तशदीद है ये सारी साथ साथ चलेगी पूरे टेबल से। माजी में चलेगी, मुजारे में चलेगी, अमर में चलेगी, इसमें फाइल में, इसमें मफूल में, ये कहीं नहीं जाएगी, इसको साथ ही साथ रहना है। और बिल्कुल उसी तरह से जैसे फ़ाला का टेबल,
اب کوئی ڈفرینس نہیں ہے, آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. علامہ اس نے سکھایا, علمو ان سب نے سکھایا, علمتا آپ نے سکھایا. ایسے ہی ہے جیسے فعلتا تھا, لیکن ایک تشدید اس میں آ گئی ہے پہلی چابی میں, تو وہ تشدید ساتھ ساتھ چلے گی. علمتا آپ نے سکھایا, علمتو میں نے سکھایا, علمتم آپ سب نے سکھایا, علمنا ہم نے سکھایا. تو علمہ, علمو, علمتا, علمتو, علمتم, علمنا. ایک مرتبہ پھر علمہ, علمو, علمتا, علمتو, علمتم, علمنا. ٹھیک ہے, اب اسے ہم ڈائلاگ سے سیکھتے ہیں جیسے ہم کرتے آئے. اگر میں پوچھوں حل علامہ, کیا اس نے سکھایا, جی تو کیا ہوگا اگر اس نے سکھایا ہے تو؟ نام علامہ. نام نام علامہ, علم القرآن. بالکل ٹھیک. اس کے بعد حل علمو ہوگا تو نام علامہ. نام علمو. علم. حل علمتا ہوگا تو نام علمتو. علمتو آ جائے گا. آپ بالکل ٹھیک. حل علمتم, حل نام علمنا. نام علمنا. نام علمنا, بالکل ٹھیک. اب ہم قرآن سکھانے کی بات کرتے ہیں تو علامہ کے ساتھ ہم قرآن کو جوڑ دیں. تو حل علم القرآن, نام نام علم القرآن. علم قرآن. بالکل ٹھیک. حل علم القرآن, نام علم علم القرآن. القرآن. بالکل قرآن کو ایڈ کر دیں گے آخر میں. حل علمتا القرآن, نام علمتو القرآن. نام بالکل علمتو قرآن. بالکل. علمت کیونکہ اگر ہم القرآن. جوڑ کے پڑھیں گے تو علمت القرآن علمت جو کہ القرآن. صحیح طریقہ ہے, لیکن ہم چونکہ سیکھ رہے ہیں ہم اس کو الگ کر کے اس لیے پڑھ رہے ہیں تاکہ انڈرسٹینڈنگ ہماری بہتر ہو جائے. حل علمتم القرآن, نام علمنا القرآن. القرآن. بالکل ٹھیک, فرسٹ کلاس, ویری گڈ, گڈ, الحمدللہ. اب آئیے مضارع کے اوپر. اس کا مضارع آپ obviously آپ کو یاد کرنے پڑیں گے, اور اس کے بعد ایک آپ کو یاد کرنا پڑے گا. پہلی چابی آپ کے ہاتھ میں آئے گی تو آپ پورا کالم کھول لیں گے انشاءاللہ. تو یعلمو وہ سکھاتا ہے. اب یعلمو آپ کو پتا ہے, اب آگے سے آپ کو بنا لیں گے. یعلمو ہے, پھر یعلمونا ہو جائے گا, پھر یہاں پہ تو تا لگتی ہے شروع میں تو تعلمو ہو جائے گا, پھر یہ علمو ہو جائے گا, میں سکھاتا ہوں. پھر تعلمونا, اب جب تعلمو تھا تو تعلمونا ہو جائے گا. نعلمو, علمو کی بجائے آپ نون لگا کے نعلمو کر لیں گے. تو یعلمو, یعلمونا, تعلمو, علمو, تعلمونا, نعلمو. ایک آپ کو میننگ پتا ہو تو پھر آپ کو سارے میننگ کو ہمیں بار بار ریپیٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی ہے. تو یعلمو, یعلمونا, تعلمو, تعلمو, تعلمونا, نعلمو. ٹھیک ہے. اب اس کو ہم آنسر کوشچن فارم میں کریں, حل لگا کے کریں گے. تو حل یعلمو, نام نام یعلم القرآن. اگر اس نے نہیں سکھایا, لا لا يعلم يعلم. القرآن. وہ لا نہیں سکھا, یعلم. وہ نہیں سکھاتا ہے تو ہم کہیں گے لا یعلم. لیکن وہ ٹرک وہی ہے, آپ سب ماشاءاللہ اس کو پکڑ گئے ہیں, سمجھ گئے ہیں کہ جب بھی ہوا اور ہوم کے کوشچنس ہوں گے تو آنسر اسی طرح سے دیں گے. اور تا, تو, تم, نا, اس کے آنسر ہم کو ایسے دینے ہیں. تا کا تو سے, تم کا نا سے. تو اس کو بھی ہم اسی طرح سے ڈائلاگ میں دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ بھی ہم حل یعلم القرآن کر سکتے ہیں یا حل یعلم الحدیث کر سکتے ہیں. تو اسی طرح سے اس کے ڈائلاگس بن جائیں گے. ٹھیک ہے, اس میں تو آپ لوگ ماسٹر ہو گئے ہیں الحمدللہ. نیکسٹ چلتے ہیں ہم, اس کا امر بننا. امر جو ہے اس کا بہت آسان ہے بنانا. آخری حرف کو تو آپ کو ساکن کرنا ہی کرنا ہوتا ہے امر میں. ایک تو یہ گولڈن رول ہے نا سب کے پاس کہ آخری جو حرکت ہے وہ ختم کی جائے گی, اس کو ساکن کہتے ہیں. اس میں سیکنڈ لاسٹ پر زیر آ جاتی ہے.
جیسے آپ مضارع میں یا اگر اس کو مضارع میں جس طرح سے آتا ہے نا زیر، اسی طرح سے اس میں زیر آتی ہے. تو علامہ اس نے سکھایا، علم سکھاؤ، علم سکھاؤ. سکھا. ٹھیک ہے، تشدید رہے گی، تشدید نہیں جائے گی کہیں پر، اس کو رہنا ہے. تو علم بن جائے گا سکھاؤ. یہ علم کا آپ نے دیکھا ہوگا ورڈ سلائڈس پہ نیچے چھوٹا سا لکھا رہتا ہے علم، علم یعنی کہ سکھاؤ. تو یہ وہی علم ہے، علم سکھاؤ. تو علم سکھاؤ، ٹھیک ہے. اور علمو تم سب سکھاؤ. تم سب سکھاؤ. اور نہ کے لیے تو ہم جیسے کرتے ہیں کہ آپ مضارع کا تو علمو پکڑیے، تو علمو کو دیکھیں اور آخر میں آپ اس کی حرکت ہٹا دیں. وہ تو ہم ثلاثی میں بھی ایسے ہی کرتے تھے کہ جو مضارع ہوتا تھا اس کی نشانی ہٹا کے اس کو ساکن کرتے تھے یس کے لیے، آرڈر کے لیے، اور منع کرنے کے لیے صرف اس کا آخر میں جزم کر دیا جاتا تھا. تو اس پہ بھی آپ نے جزم ہی کر دینا ہے. تو علمو سے بن جائے گا لا تو علم مت سکھاؤ، لا تو علمو تم سب مت سکھاؤ. تم سب نہ تو علم، علمو، علم، لا تو علم، لا تو لا علم. تعلموا. ٹھیک ہے، ایزی ہے نا. بالکل. مزید بھی واقعی ایزی ہیں، اور ایک ایزی بھی ہے اور دوسرا ہے کہ تھوڑا سا آپ پیچھے سے کچھ آپ کی بیس بنی ہوئی آ رہی ہوتی ہے نا، تو آپ کو آسانی ہوتی ہے ان کو سمجھنے میں. ایک یہ وجہ ہے. اگر کہوں میں علم تو اس کا کیا آنسر ہے؟ علم سکھاؤ. عالم نہیں. علمو. معلم. ہاں یہ کیا آواز آئی تھی ایک عالم، عالم، علمو. عالم کہاں سے آئے گا؟ علمو. علم میں کہیں علم. سکھاؤ، تو سکھاؤ تو آپ کیا کہیں گے کہ معلم. میں سکھاتا ہوں. ہاں جی اعلمو. علم. ہاں یہ سکھاؤ پڑھنا تو میں سکھاؤں، بولنا ہے. میں سکھاؤں گا. ٹھیک ہے نا. اسی طرح سے علم. علمو تم سب سکھاؤ تو نعلم. نعلمو. ایگزیکٹلی. میں نے کہا سلائڈ آ جائے گی سامنے، بعد میں دکھاؤں گی سلائڈ. او یہ تو پہلے علم کر لینا، اس کے بعد دیکھیں گے کہ کیا آ رہا ہے. علم. ٹھیک ہے نا. جی. ٹھیک. ابھی تک مشکل تو کسی کو نہیں لگی نہیں، بہت انٹرسٹنگ. ہے نا. انٹرسٹنگ ہے. چلے الحمدللہ، یہی چاہیے کہ انٹرسٹنگ لگے اور آپ لوگوں کو آسان لگے، آسان ہو جائے آپ کے لیے. اب آ جائیں اسم الفاعل پر. اسم الفاعل آپ کو پتا ہے کہ اسم ہے، ٹھیک ہے. معلم. اس کے لیے ہم نے کرنا یہ ہے کہ ایک عدد منہ لگانا ہے، میم پیش منہ لگانا ہے. ہم نے اس کے منہ پر کہتے ہیں جی منہ پہ منہ لگا دیں. اور معلم. جی تو کرنا ہے یہ جیسے بنا ہوا ہے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ منہ لگا دیا گیا ہے. منہ پر منہ پر منہ لگائیے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور یہاں پر زیر لگ جائے گی. اور اینڈ میں تو آپ کو پتا ہے کہ اس کی تنوین ہوتی ہے، یہاں پہ ڈلی ہوئی نہیں ہے. کائنڈلی مائک بند کر لیجیے گا، پیچھے سے باتوں کی آواز آ رہی ہے. تو منہ پر آپ نے اس کے منہ لگانا ہے، یعنی کہ شروع میں آپ کو منہ لگا لینا ہے اور سیکنڈ لاسٹ پر آپ کو زیر رکھنا ہے. اور یہ تجدید اس پہ بنی بھی نہیں ہے. آف کورس یو نو کہ دس از اسم. تو اسم کی جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں کہ اس کے آخر میں تنوین ہوتی ہے یا پھر شروع میں الف لام ہوتا ہے. تو معلمن اسم الفاعل ہو جائے گا اس کا معلمن یعنی سکھانے والا. ٹھیک ہے. اس کے سارے اسی طرح سے بنیں گے. اسم الفاعل معلمون، معلمن. اسم الفاعل ہوگا اس کا معلمن سکھانے والا. اور اسم المفعول بھی بالکل ایسے ہی بنے گا جیسے کہ اسم الفاعل تھا. یہ پیچھے سے ہتھوڑا گروپ آ گیا ہے، کہیں ٹھک ٹھک کی آوازیں آتی ہیں. یہ میڈم نفیسہ کی ہے، نفیسہ کی آواز ہے. نفیسہ آپ ہتھوڑے نہ بجائیے اور مائک بند کر لیجیے. وہ پھر پتہ ہے نفیسہ آپ صاحبہ کی آواز ہتھوڑے جیسی کیوں ہے؟
وہ میں ہمیں آرڈر کر رہی ہیں سب کو چپ کرانے کے لیے، تھوڑا وہ والا بجا رہے ہیں. چلیے جی، تو اسم المفعول کیسے بنے گا؟ جو سیکنڈ لاسٹ پر آپ کی زیر تھی اس کو سیکنڈ لاسٹ کو زبر کر دیں گے ہم. معلم سیکنڈ لاسٹ کی جو زیر تھی نا یہاں پر، یہ دیکھیے جو زیر تھی یہاں پر زبر ہو جائے گی. تو معلم، معلمن سکھانے والا، اور معلمن جس کو سکھایا گیا. کئی دفعہ غلطی سے ہم استاد کو معلم بھی بول دیتے ہیں نا، وہ معلم ہے اور استاد ہمارا مطلب ہوتا ہے، وہ معلم ہوتا ہے، اور جو شاگرد ہوتے ہیں وہ معلم ہوتے ہیں. تو ہماری اردو بھی تھوڑی تھوڑی ٹھیک ہو جائے گی کچھ لوگوں کی اس کے ساتھ ساتھ. تو معلمن سکھانے والا اور معلمن جس کو سکھایا گیا. پیچھے وجہ آپ کا مصدر. تو مصدر جو ہے اس کا بنے گا تعلیم، جو ہم نے جملے میں سیکھا تھا کہ تعلیم اور محاسبہ والا، تو یہ تعلیم ہے. اور تعلیم میں آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ یہاں پہ کیا چیز ایکسٹرا بن گئی، اس پیٹرن کو آپ نے یاد کر لینا ہے، تعلیم کے پیٹرن. علامہ سے علامہ جیسے جتنے افعال آئیں گے ان سب کے مصدر تعلیم کے پیٹرن پر آئیں گے. اس سے پہلے جتنے ہم نے افعال پڑھے QC 1 میں اور 2 میں، ہم یہی کہتے رہے مصدر کا کوئی پیٹرن نہیں ہوتا، وہ کسی فکس پیٹرن پر نہیں ہوتے، وہ بس کہیں سے بھی کیسے بھی آ جاتے ہیں. لیکن اب ان کے پیٹرن فکس ہونے جا رہے ہیں اس مزید میں. تعلیم اس کا پیٹرن ہے، اور اس میں آپ دیکھیں کیا ایکسٹرا آپ کو نظر آ رہا ہے، ایک تا زبر کے ساتھ اور ایک یا، تو یہ بن گیا تعلیم. روٹ لیٹر کیا ہے ہمارے؟ عین، لام اور میم. روٹ لیٹر وہی ہیں، ایک تا اور یا کے فرق کے ساتھ. اس کو آپ سمجھنے کے لیے ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، آپ ایسے دیکھیے، روٹ لیٹر کی جگہ چھوڑیے، یہاں روٹ لیٹر 1 2 اور 3. تو یہ جو ہے نا، دس از دا فارمولا فار مصدر آف علامہ پیٹرن. یہاں آپ لیٹر 1 2 اور 3 لگائیں گے، یعنی کہ فا، سوری این کیسے بنا دیا غلط، فا این اور لام. یہاں آپ بولتا ہے، تو آپ یہاں پر جب این، میم، لام اور میم ڈالیں گے تو تعلیم بن جائے گا. اسی طرح سے اور ڈفرنٹ جو آپ نے ورڈ کلاؤڈ میں دیکھے، ایک وہ روٹ لیٹر ڈالیں گے تو ڈفرنٹ بنتے جائیں گے آپ کے پاس. جس طرح ڈاکٹر صاحبہ جس طرح کذبہ کا تکذیب بنے گا. جی بالکل اچھا ایسے. ٹھیک ہے. اسی اس کا طرح مطلب جو سارے آپ نے کلاؤڈ آپ نے دکھایا ہے اس میں جتنے الفاظ آئیں گے وہ سب اسی پیٹرن پہ ہوں گے. سب اسی پیٹرن پر ہیں. ابھی ہم کلاؤڈ کے کچھ ورڈز کو دیکھیں گے اینڈ میں نا، سارا کمپلیٹ ہو جائے تو ہم کلاؤڈ کے کچھ ورڈز کو اس کے ساتھ اپلائی کر کے دیکھیں گے کہ وہ کیسے ورڈز بنتے ہیں. اور آپ کو حیرانگی ہوگی کہ جب وہ اردو میں ورڈ ہم دیکھیں گے کہ کتنے زیادہ استعمال ہو رہے ہیں وہ اس کلاؤڈ والے کی ورڈ. علامہ سے بن گیا تعلیم. اب ہمارا ٹیبل میں یہ چیز ایڈ ہو گئی، معلمن، معلمن اور تعلیمن سکھانا. اب معلم کیا ہے؟ سکھانے والا. حل انت معلمن، کیا آپ سکھانے والے ہیں؟ نام انا معلم. حل انتم معلمون، کیا آپ سب سکھانے والے ہیں؟ نام نحن معلمون. نحن معلمون. تو yes. الحمدللہ اب آپ نے زبان سے بھی اقرار کر دیا ہے کہ نحن معلمون. تو now you have to prove it کہ you all are معلم. اوکے انشاءاللہ. اب ہمارا ٹیبل کمپلیٹ ہو گیا. اب مؤنث کی باری آ گئی. مؤنث کو اینڈ میں کرتے رہتے ہیں نا، اور پھر جب نیکسٹ کورس میں جاتے ہیں جب مؤنث کے ٹیبل کرتے ہیں تو پھر مؤنث کی وہ ساری جو زیادتیاں کی گئی ہوتی ہیں پہلے ٹیبل میں وہ ساری کسر نکلتی ہے جب بہت زیادہ مؤنث پڑھنا پڑے گی. تو ہوا علامہ، ہیا علامت، وہی پیٹرن ایک ساکن تا کے اضافے کے ساتھ. ہوا علامہ، ہیا علامت، ہوا یعلم، ہیا تعلم. اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، ویسے ہی جیسے ہم نے آج تک جتنے ٹیبلز کیے ہیں بالکل ایگزیکٹلی وہی پیٹرن ہے. یعلم تھا تو تعلم، تعلق، علامہ تھا تو علامت ہو گیا. باقی تو ویسے کو ویسے ہی ہے. ایک مرتبہ پورے ٹیبل کو ہم ریپیٹ کر لیتے ہیں. آپ لوگ بھی ریپیٹ کر لیجئے اشاروں کے ساتھ ساتھ. علامہ، علمو، علمتا، مائک بند کر کے، علمتا، علمتو،
अल्लमतुम, अल्लमना। ये जो मैं ना को थोड़ा सा खींचती हूँ, इसकी हिकमत आपको अगले कोर्स में समझ में आएगी, क्योंकि इस ना के साथ अलिफ लगा है तो थोड़ा सा इसको ना करना है, ठीक है। तो अल्लमतुम, अल्लमना, युअल्लिमु, युअल्लिमुना, तुअल्लिमु, तुअल्लिमु, तुअल्लिमुना, मुअल्लिमु, अल्लिम, अल्लिमु, ला तुअल्लिम, ला तुअल्लिमु, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, तालीमुन। हुवा अल्लमा, हिया अल्लमत, हुवा युअल्लिमु, हिया तुअल्लिमु। वो अंता भी तुअल्लिमु होता है और हिया भी तुअल्लिमु होता है, वो आपको अब अल्हम्दुलिल्लाह समझ में आ जाएगा जब आप देखें। तो दिस हमारा टेबल भी कंप्लीट हो गया पूरा। ये इसकी चाबियां हैं, शॉर्ट फॉर्म आप देख सकते हैं, अल्लमा, युअल्लिमु, अल्लिम। इसके बाद मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन और तालीमुन जो है ये हमारे इस्म की चाबियां हैं, ब्लू कलर में और रेड कलर में फेल की चाबियां हैं। और इस्म की चाबियां चूंकि इस्म है, इसलिए इनके ऊपर सारे इस्म के रूल भी लागू होंगे जो होते हैं, यानी इनके शुरू में अलिफ लाम भी आएगा, इनके एंड में तनवीन भी आएगी, जब ये जमा होंगे तो वाऊन भी आएगा मुज़क्कर में और यानून भी आएगा, ठीक है, दोनों सूरतों में। मुअन्नस होगा तो गोल ता भी आएगी वाहिद में और एंड में लंबी वाली ता और अलिफ भी आएगी। तो जितने रूल इस्म के हैं वो सब इन चाबियों पर अप्लाई हो जाएंगे, और जो फेल के हैं वो ऑब्वियसली फेल के तो अपने ही रूल्स होते हैं, तो इस जगह पर है ये इस्म के रूल की बात। ये शॉर्ट चाबी। इसका ये वर्ड पैटर्न जो है वो यजरिबू पे होगा, इस पर यजरिबू। अगर हम इसका यजरिबू कहाँ रेफरेंस था? लें तो ये यजरिबू कहाँ नहीं, पर है? जराबा यजरिबू नहीं, मैं ये पूछ रही हूँ कि क्योंकि युअल्लिम है तो यजरिबू वाला होगा ये, जराबा यजरिबू, अगर पैटर्न पूछा जाए इसका। नहीं, ये इसका तो ये तो खुद अलग एक पैटर्न है, अल्लामा इज अनदर पैटर्न। अच्छा, और वो तो तो यदरिबू इनके था ना, वो यदरिबू था, उसमें या के ऊपर जबर थी, ठीक है ना, और तशदीद नहीं थी उसमें, वो डिफरेंट है, वो तो चैप्टर ही डिफरेंट है। अच्छा, उन चार से इसको रिलेट नहीं करना। नहीं नहीं, उससे कुछ नहीं है, ये दिस अल्लामा इज अनदर पैटर्न, अनदर ग्रुप जो हम अब कर रहे हैं। डॉक्टर साहब एक सवाल है, जी जी, जिस तरह हमने वहां पे फतहा, नसरा, समिया वो वाले जी। चार हमने याद किए थे कि ये किससे मुतल्लिक है, इस तरह जी। अब हम ये जो 5 मजीद फी हम याद करेंगे। अब हम जो गर्दाने ये जो करेंगे चाबियां, तो ये इनको ज़हन में रख के करेंगे, इनको उनको ध्यान नहीं। में रखें, बिल्कुल उनको नहीं। जी ठीक है, अब थैंक उनको यू सो साइड मच। पे, अब उनको हम साइड पे रखेंगे। अब हम जो अब ये तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है, अल्लामा, हासबा, अस्लामा। अब हम ये ठीक है, करेंगे, अल्लामा एक अलग पैटर्न होगा, अस्लामा एक अलग ठीक होगा, है। इसी तरह से इख्तलाफा, इस्तगफरा, जितने हमने 5 अभी किए, बारी बारी हम इनको करेंगे। अब हमने देन ये बाब याद रखने हैं, जी 5 ये जो मजीद फी वाले। जी जी, अब ठीक हम है, मजीद फी कर रहे हैं। वो मजीद फी नहीं थे ना, वो कहलाते हैं सुलासी मुजर्रद या फिर ट्राई लिटरल कहलाते हैं, ये मजीद फी कहलाते हैं, तो ये अलग ही वो खानदान है, बिल्कुल ठीक है। ठीक है, थैंक यू। तो अरबी चले, इसकी एक की हम बना लेते हैं, सबसे ऊपर वाली है, उसने लोगों को सिखाया, उसने सिखाया कि क्या अरबी थी, अभी हमने सीखी अल्लामा। अल्लामा, बिल्कुल ठीक। लोगों को सिखाया, लोगों की क्या अरबी है? नास, अल्लमन नास। तो ये क्या बन जाएगा? लोगों को सिखाया उसने, अल्लमन नास, नासा, नासा बोलेंगे, ठीक है। अगर हम कहेंगे अल्लामन नासा तो इसका मतलब है उसने सिखाया लोगों को, और अगर मैं इसको अल्लामन नासू कर दूंगी तो क्या हो जाएगा? ये लोगों ने उसने सिखाया, और नहीं नहीं, फिर हो जाएगा लोगों ने सिखाया, मतलब बदल जाएगा। तो के और ने, को और ने का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो याद रखें, को के लिए जबर बताया जाता है और ने के लिए पेश आता है अरबी में, जब हम हरकत से इसको जाहिर करते हैं। बाकी नीचे वाला आप लोग कर लेंगे इंशाल्लाह, इसमें मसला नहीं है।
आगे देखते हैं। अल्लमा ही की तरह से सब्बाहा है, ठीक है, जैसे अल्लमा था ऐसे ही सब्बाहा है। इसकी हम शॉर्ट टेबल करने की कोशिश करते हैं, या चले लॉन्ग भी कर लेते हैं। कौन ट्राई करेगा? फायजा, हाँ जी, फायजा मतलब मुझे सब्बाहा, सब्बाहु, सब्बाहता, काइंडली बाकी लोग माइक बंद कर लें ताकि आप फौजियों को सुन सकें। फायजा को सॉरी, जी सॉरी फायजा, दोबारा शुरू कीजिएगा। सब्बाहा, सब्बाहु, सब्बाहता, सब्बाहतु, सब्बाहतुम, सब्बाहना। गुड। युसब्बिहु, युसब्बिहुना, तुसब्बिहु, अस्बिहु, असब्बिहु, उसब्बिहु, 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 तुसब्बिहुना, नुसब्बिहु। सब्बिह, सब्बिहु, ला तुसब्बिह, ला तुसब्बिहु, मुसब्बिहुन, मुसब्बहुन, तस्बीहुन, हाँ तस्बीहुन। वेरी गुड, एक्सीलेंट, माशाल्लाह, बारकाल्लाह। देखें, अल्लमा की तरह सब्बाहा था, सब्बाहा का टेबल फटाफट बन गया और वहां पे तस्बीह आ गया। तो इसी तरह से जितने भी वर्ड्स हैं उनके आप टेबल इंशाल्लाह बना लेंगे, मुश्किल आप लोगों को बिल्कुल नहीं होगी। मैम एक थोड़ी सी मिस्टेक हुई है। जी जी, युसब्बाहु, इन्होंने मेरा ख्याल युसब्बाहुना का है, युसब्बाहु होगा। युसब्बिहुना, युसब्बिहुना है क्या? जी युसब्बिहु, युसब्बिहुना, उसब्बिहु, उसब्बिहु, उसब्बिहुना, नुसब्बिहु। सब्बे यूज होता है ना, सब्बे इस्मा रब्बे का, पाकी बयान करो अपने रब के नाम की। इसी तरह तो सब्बे भी यूज हुआ है कुरान में, मुसब्बे भी यूज हुआ है, युसब्बिहुना भी आया है, ठीक है। तो ये सारे कुरान में सब्बाहा लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द, इस तरह से तस्बीह बयान की है। युसब्बिहु से कुरानी सूरतें शुरू हो रही हैं, सब्बाहा से शुरू हो रही हैं, सब्बे से शुरू हो रही हैं। तो ये वर्ड तो बहुत मतलब जाना पहचाना है आपके लिए, और तस्बीह तो बहुत ही ज्यादा जाना पहचाना है, तस्बीह करना, पाकी बयान करना। तो अफाल के कोड पे बात करते हैं। इससे पहले वो जो हमने देखे थे ना क्लाउड, क्लाउड के एक दो वर्ड को देख लेते हैं। पढ़ भी चुके हो हमदे का, वो जो सूरह बकरा में ना, ये लेसन QC2 में पढ़ भी चुके हैं ना, जो सूरह बकरा में है, वनसब्बिहु बिहम्दे का, वनुक़द्दिसु लका, वो भी आपने पढ़ा है। तो ये अल्फाज बहुत जाने पहचाने लगेंगे आपको, क्योंकि उनको हम अब उनकी एनालिसिस अब हम सीख रहे हैं ना, लेकिन वर्ड्स तो दे आर ऑल वेरी फेमिलियर। अच्छा, अब जैसे अल्लमा था ऐसे ही कद्दरा होता है, ऐसे ही कद्दरा है। अगर हम कद्दरा का शॉर्ट टेबल करेंगे तो क्या होगा? जी कौन बात कर रहे थे भाई, आप बताइए। जी शोएब बात कर रहा था, ये नुसब्बिहु बिहम्दे का, वनुक़द्दिसु लका। आप कद्दरा का जरा शॉर्ट टेबल करेंगे, ट्राई करेंगे कद्दरा का शॉर्ट टेबल। कद्दरा, किसका कद्दरा? असल में आवाज कट के ना मेरे पास आ रही है, आवाज क्लियर नहीं आ रही ना, नेटवर्क का थोड़ा इशू है मेरे पास उधर। अच्छा, मैं थोड़ा सा नेटवर्क ये जी आप कीजिए, कद्दरा को कीजिए। कद्दरा, कद्दरू, नहीं सिंगल वर्ड, शॉर्ट करते हैं ना, टाइम नहीं इतना। कद्दरा, यकद्दिरु, युकद्दिरु, युकद्दिरु, कादिर, कद्दिर, मुकद्दिर और तकदीर, मुकद्दरुन और मुकद्दरुन वो है जो मतलब बना तकदीर करने वाला, ठीक है। और मुकद्दरुन वो है जो कर दिया गया। हम कहते नहीं है हमारे मुकद्दर में यही था, मतलब हमारे लिए यही कर दिया गया था। और इसका जो बनेगा मज़दर होगा तकदीर। तकदीर से कौन नहीं वाकिफ है? हाँ, तकदीर तो हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल, ये उर्दू वाले ही मैं आपको बता रही हूँ। एक और वर्ड है, अब कोई और ट्राई करेगा। इजाज अहमद साहब आप करेंगे फस्सला से ट्राई। फस्सला,
जी मैम कस्सला जी यकस्सलु युकस्सलु नहीं युकस्सलु देखिए फसला मैं लिखूं आपको शायद वर्ड आपको मैं बताती हूँ वर्ड मैं क्या पूछ रही हूँ। फसला फस्सला युफस्सिलु जी फस्सिल बिल्कुल ठीक। फस्सिल अब ये सब मुंह से आते हैं, ये याद रखिए, इनको मुंह के साथ बनाना है। जी जी मुफस्सिल मुफस्सिल मुफस्सिलुन गुड मुफस्सिलुन तफसीलुन मुफस्सलुन नहीं मुफस्सिलुन तफसीलुन तफसीलुन। अब देखें मुफस्सिल भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, मुफस्सल भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, तफसील भी हम उर्दू तफसील भी में इंसान जी। तो ये जो इसके है ना मतलब मजीद फी ये बहुत ज्यादा हम उर्दू में भी हमारे इस्तेमाल हो रहे हैं। तो चलें ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह आप जितना वर्ड क्लाउड आप तक पहुंच जाएगा स्लाइड की सूरत में तो आप उसमें से इसको बनाते रहिएगा, आपकी प्रैक्टिस कीजिएगा। अफाल के कोड समझने की कोशिश करते हैं कि हमने QC1 में जो किए थे 3 हरूफ वाले अफाल उनके हमने कोड को जाहिर किया था एक एक लेटर से। फतहा को हमने फा से किया, नसरा को नून से, दराबा का द्वाद से और समिया को सीन से। इसके बाद नेक्स्ट हम आ गए थे कमजोर पर QC2 में। वहां हमने जो रूट लेटर से वो दो से जाहिर किया, कमजोर लेटर्स को हमने दो रूट लेटर से जाहिर किया। वादा को वाव एन से जो उसके कोड्स थे वो ऐसे हमने जाहिर किया था। अब आ गए हैं हम मजीद फी पर। अब मजीद फी में भी अब हमको जाहिर सी बात है कोई चेंज तो लाना है, वरना एक एक लेटर डालेंगे तो फिर कंफ्यूजन हो सकती है कि ये कहाँ से आ रहा है। तो एक लेटर वाले हमारे पास ये थे जो हमने QC1 में किए, सालिम सही अफाल। उसके बाद जो कमजोर वाले थे उसमें हमने दो से जाहिर किया, वाव ऐन काफ अलिफ जा ऐसे करके शीन अलिफ दाल ऐन। और जो यकसा हरूफ वाले थे उनके लिए भी हमने दो वर्ड यूज किए समझाने के। अब मजीद फी में क्या करना है कि मजीद फी में एक प्लस का निशान लगा दिएगा जो मजीद फी का निशान है, यानी आप अल्लामा के लिए आइन लाम एन और लाम एन लाम के साथ एक प्लस का साइन। इसी तरह से हासबा में हा अलिफ और एक प्लस का साइन, असलमा में हमजा सीन और एक प्लस का साइन। तो प्लस का साइन बताएगा कि ये मजीद फी, प्लस के साइन के साथ आप कोड लिखेंगे तो ये आपको मजीद फी है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस रूट लेटर्स का था, आप रूट लेटर्स को कैसे जो इनके कोड्स होते हैं उनको आप कैसे लिखें। ये भी आपको चीज समझ में आ गई अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। डॉक्टर अक्षंदा एक बात पूछनी थी। हम अफाल के मुख्तलिफ सिगों के आखिर में हरूफ क्यों बढ़ाए जाते हैं? क्यों बढ़ाए जाते हैं? ताकि वोकैबुलरी बढ़े, ताकि नए नए अल्फाज निकले, नए नए माने हो। अगर नहीं बढ़ाएंगे तो फिर इन मानों के अल्फाज ही नहीं है, फिर क्या करेंगे, कैसे बात करेंगे? तो इसको उर्दू में क्या कहेंगे वोकैबुलरी? उर्दू में भी तो इसी तरह वो निकला, निकाला, निकलवाया। नहीं मेरा मतलब लफ्ज वोकैबुलरी को उर्दू में क्या कहेंगे? वोकैबुलरी को उर्दू में क्या कहते हैं? जखीरा अल्फाज। अच्छा सही मुझे टाइम पे याद आ गया, मैंने एक दफा पढ़ा। बर वक्त याद आ गया। एक सेकंड को थोड़ा सा लॉस्ट हुई थी कि क्या कहते हैं, लेकिन क्योंकि वर्कबुक में ये सवाल पूछा गया क्या कि वोकैबुलरी को क्या कहते हैं? नहीं, अफआल के मुख्तलिफ सीगों के आखिर में हरूफ क्यों बढ़ाए जाते हैं? अच्छा, बढ़ाने का मकसद यही ना था कि आपका ज़ख़ीरा अल्फाज वोकैबुलरी बढ़ेगी, आप उसको इस्तेमाल कर सकेंगे। अगर आप सोचें आपके पास सिखाने के लिए कोई वर्ड नहीं होगा अरबी में, तो आपने सिखाना कैसे कहेंगे? आपको सिखाने के लिए कोई वर्ड ही नहीं है आपके पास, इसलिए जज़ाकल्लाह ठीक है। जज़ाकल्लाह। चलें जी, इसके साथ ही हमारा आज का लेसन खत्म हुआ। थोड़ा सा लंबा नहीं, 1 मिनट लंबा हो गया बस।
لیکن یہ کہ چلیں الحمدللہ سب کو سمجھ آ گئی اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن پڑھنے سمجھنے غور کرنے عمل کرنے اور اس کو پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنے ہوم ورکس یاد رکھیے گا، جو 7 ہوم ورک آپ کو کہے جا رہے ہیں نا KG کلاس سے، وہ ضرور کرتے رہیے گا، ساتھ ساتھ پڑھنے کے، پڑھانے کے، سننے سنانے اور دیکھ کے کرنے کے. ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کیجئے، یاد کیجئے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو جلد از جلد شفا عطا کرے. ادھر ادھر سے کافی ایسی خبریں سننے میں آ رہی ہیں کہ لوگ بیمار ہیں. ان سب کے لیے دعاؤں کے ساتھ انشاءاللہ ایک دعا کرانی تھی، وہ سب لوگ مل کے دعا کریں. ہماری ساتھی جو ہیں